लाख के मजमे में इस मोहम्मद ने अपने ज़माने का अली हाथों पे बुलंद किया, अपने ज़माने के मोहम्मद ने। लब खोले असगर के, आवाज़ आई बाबा मुझे ले आए हैं ज़ीशान समझ कर। जो वादा तेरे साथ दो बंद और पढ़ने हैं बस। बाबा मुझे ले आए हैं ज़ीशान समझ कर, उम्मत के लिए खुद का सामान समझ कर। मत रहम करो तुम मुझे कुरान समझ कर, नादान न बनना कहीं नादान समझ। ओए होए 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 होए, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और इतनी सर्दी में बोलने वालों, नादान न बनना कहीं नादान समझ कर। फरमाते आखिर में जो आया हूं, समझते हो मैं क्या हूं? आखिर में जो आया हूं। कभी मैदान जंग में जाके तुमने लड़ाई का अंदाज देखा है? पहलवान कैसे लड़ते हैं? पहले छोटा पहलवान, फिर उससे बड़ा। भाईजान थकना नहीं, 2 मुसद्दस और पढ़ने, 5 मिनट और पढ़ना ज्यादा। राय साहब थकना नहीं यार। पहले छोटा पहलवान, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, तसव्वुर आखिर में सबसे बड़ा। जो सबसे बड़ा पहलवान होता है वो आखिर में आता है। असगर फरमाते आखिर में जो आया हूँ, समझते हो मैं क्या हूँ? असगर हूँ मगर जंग में अकबर से बड़ा। और कुर्बान जाओ चकवाल तेरे मेयार तो, कुर्बान जाओ चकवाल तेरे सुनन तो। सारे बोले जे सारे जियो दा जियो की। आखिर में जो आया हूँ, समझते हो मैं क्या हूँ? असगर हूँ मगर जंग में, असगर हूँ मगर जंग में अकबर से बड़ा हूँ। फरमाते तुम करते हो मसमूम हवाओं को जो महमेज। ये है महमेज। या कोई दरख्त के पत्ते हिलते नजर आ रहे हैं, ये परचम सफर करते दिखाई दे रहे हैं, ये है हवा महमेज हो चुकी है। हवा का तेज चलना जो है वो महमेज कहलाता है। असगर फरमाते तुम करते हो मसमूम हवाओं को जो महमेज, हम लोग भी कर देते हैं रहवारे करम तेज। मेहरबानी मेरे बुजुर्ग, आप पीछे जरूर बैठ गए लेकिन आपका शुक्रिया। तुम करते हो मसमूम हवाओं को जो महमेज, हम लोग भी कर देते हैं रहवारे करम तेज। सोचो कभी लड़ सकते हैं क्या पंजरो जरखेज? किसी बंदे को इससे ज्यादा छोटा तजादिया याद हो शायरी में तो वो मुझे सुनाएगा, मजर में उसे दाद दूंगा। फरमाते तुम करते हो मसमूम हवाओं को जो महमेज, हम लोग भी कर देते हैं रहवारे करम तेज। सोचो कभी लड़ सकते हैं क्या बंजर जरखेज? तुम पी के प्यासे हो तो हम प्यास में लबरेज, तुम पी के प्यासे हो, तुम पी के प्यासे हो तो हम प्यास में लबरेज। फरमाते उस खेमे से जो आया उसने कहा पानी दे दो। कौन आया? मोहम्मद आया, अकबर आया, कासिम आया, अब्बास आया। जो आया उसने कहा पानी दे दो। जाहिलो तुमने समझा उन्हें प्यास लगी है, पीने के लिए सवाल कर रहे हैं। ना ना ना, बात पीने की नहीं थी। ये करम के खेमे हैं, ये नजात के खेमे हैं, ये बख्शिश के खेमे हैं। जो आया उसने सोचा मैं बात करूं, शायद ये मान ले और बख्शे जाए। तुम्हारी बख्शिश के लिए तुमसे कहा पानी दे दो, पीने के लिए नहीं, ढूंढे हैं तुम्हारे लिए। बख्शिश के सबब क्या? वो हम पानी से पहले हमें पानी की तलब। दोबारा पढ़ दूं? ढूंढे हैं तुम्हारे लिए बख्शिश के सबब क्या, ढूंढे हैं तुम्हारे लिए बख्शिश के सबब क्या। हम पानी से पहले हमें पानी की तलब क्या। फरमाते याद रखना हम खल्क हुए
واہ، فرماتے ہیں ہم خلق ہوئے، آخری 6 مصرے عقیدہ سن لو گے، ہم خلق ہوئے، ہم نے کیا خلق یہ جینا، اللہ اس حق میں سلامت رکھے ہو میرا مرشد، جیو پیران مگر قرآن دی قسم سلامی، ہر وہ بندہ کمزوری یقین شوکت رضا دی اڑاؤ کی گالتے حق چاہوے، فرمیدن ہم خلق ہوئے، ہم نے کیا خلق یہ جینا، ہم سے ہی بنا دہر میں بخشش کا سفینہ، کہتے ہو جسے رزق وہ ہے اپنا پس ہے یار ناصر، کیا بات ہے، ہم خلق ہوئے، ہم نے کیا خلق یہ جینا، ہم سے ہی بنا دہر میں بخشش کا سفینہ، کہتے ہو جسے رزق وہ ہے اپنا پسینہ، معصوم کے ٹکڑوں پہ ہی پلتے ہو سبینہ، سبینہ، معصوم کے ٹکڑوں پہ ہی پلتے ہو سبینہ، زندگی کے باقی 100 سال بھی جیو اور بولو تب کہیں جا کے شیر کا مزہ لے سکو گے، اصغر فرماتے شرم نہیں آتی، معصوم کے ٹکڑوں پہ ہی پلتے ہو سبینہ، دوزخ کی طرف اپنے عمل چھونک رہے ہو، کھاتے بھی ہمارا ہو ہمیں بھونک رہے ہو، دوزخ کی طرف اپنے عمل چھونک رہے ہو، جی وہ کھاتے بھی ہمارا ہمیں بھونک رہے، یہ ہیں تصرفات کسی کے خیال کے، خدائے سخن سرکار انیس کا ایک شعر پڑھ لو، مولا اچھا تعمیل ہوگی، مصائب بھی اسی شہزادے کا پڑھ دیتا ہوں، چلو پھر اگر مصائب اسی شہزادے کا پڑھنا ہے تو پھر آپ کی اولاد ہوں، اگر اجازت ہو تو ایک منت کرنی ہے، میری ماں بہنوں بیٹیوں تک اگر آواز جا رہی ہے 10 منٹ پڑھوں گا، حد 15 منٹ پڑھوں گا، جس کی گود میں بچہ ہو اسے زمین پر سلا دو، شہزادے کا پڑھنا، میں تو ابھی تیاری کے ایک ٹکڑے پہ گفتگو کرنا چاہ رہا تھا، مصائب پہ اگر اسی شہزادے کا پڑھنا ہے تو پھر جو مائیں مجلس میں آئی ہوئی ہیں، میں امام حسین کا ذاکر ہوں، میری بہنیں تمہارے رونے کی آواز ہمارے کانوں تک آ رہی ہے، میں تمہاری منت کرتا ہوں اگر کسی ماں کی گود میں 6 مہینے کا سال کا بچہ ہو 10 منٹ کے لیے اسے زمین پہ سلا دو، یہ میں نے منت کی ہے، اگلی بات منت نہیں، اگلی بات میں فخر ذاکر بن کے حکم دے رہا ہوں، اس 10-15 منٹ میں کوئی ماں بچے کو پانی نہ پلائے، حسین کا واسطہ میری منت ہے، دکھی ہو جائے گی رباب، کوئی ماں جب بچے کو پانی پلاتی ہے نا، رباب اس کا نام لے کے کہتی ہے میرا بھی پانی پینے گیا تھا، کیا بات ہے، کیا بات ہے، سلام و ڈھٹیال تیرے ماتم کو جگوال، رباب کہتی ہے میرا بھی پانی پینے گیا تھا، آج تک واپس نہیں آیا، پریشانی وہی ہے مجھے جو چکوال میں ہے، راجہ صاحب یکم محرم کو آپ تشریف لائے،
میں نے اصغر کی دادی کا مصائب پڑھا، میں چلا گیا، مجھے 4-5 فون چکوال سے آئے، جی چکوال کے مزاج میں، پہاڑ کے مزاج میں سخت سننا نہیں ہے، ہم سخت نہیں سن سکتے۔ میں نے 2 دن 3 دن ساجد تو گواہ ہے کوشش کی ہے کوئی سخت جملہ نہ کہوں، یہ علم پہ میرا ہاتھ ہے، اب میں مقتل کو چھپاؤں کیسے؟ مجھے بتاؤ، جتنا ظلم کیا ہے محمد کی بیٹیوں پہ مسلمانوں نے، جتنا مارا ہے علی کی اس بہو کو مسلمانوں نے، جتنا ستایا ہے رباب کو مسلمانوں نے، تو شیعہ ہے تاکہ تو نے باتوں میں کیا ہے بیٹا، ہو جوان ہاتھ مار سینے، جتنا ستایا ہے رباب کو مسلمانوں نے۔ اب میں کیسے پڑھوں؟ پڑھا جاتا ہے ممبروں پہ کہ رباب نے حسین کا لاشا دھوپ میں دیکھا اور کہا غریب تیری لاش دھوپ میں دیکھی ہے، پوری زندگی چھاؤں میں نہیں بیٹھوں گی۔ بالکل نہیں ہے جملہ، حسین کی قسم نہیں ہے جملہ، قرآن کی قسم ان آنکھوں سے پڑھا ہے۔ رباب نے یہ نہیں کہا تھا کہ تیری لاش دھوپ میں دیکھی ہے چھاؤں میں نہیں بیٹھوں گی، رباب نے کہا تھا زہرا کا لال تیری لاش بغیر سائے بان کے دیکھی ہے، قیامت تک میں چھت کے نیچے نہیں جاؤں گی، اور یار آج اتنی سردی میں تیری بیٹیاں چھت کے نیچے بیٹھی ہیں، رباب باہر کہیں بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ بندہ شیعہ ہے جس کے پاس ہاتھ تھا اور سینے پہ نہیں ہے۔ ماتم ماتم ماتم، یوں دھاڑے مار کے رونا پسند ہے، اللہ اکبر، اور صدقے تیرے ماتم کے۔ اور بیٹا حسین کی ماں تجھ پہ راضی ہو، ادھری اصغر کی ماں تجھے دعائیں کر کے جائے، تیری مائیں تیری بہنیں تیری بیٹیاں اندر چھت کے نیچے بیٹھی ہیں، رکھوا میرے سر پہ قرآن، اللہ جانے باہر کہاں رباب بیٹھی ہے، وہاں سے کہہ رہی ہے اپنے بچوں کو تھوڑی دیر پانی نہ پلانا، اور میرا اصغر پانی پینے گیا تھا۔ پڑھ دوں ایک شعر کس کا ہے مجھے نہیں پتا، میں ممبر پہ راجہ صاحب معافی مانگ رہا ہوں، جھوٹ نہیں بول سکتا، شعر کس کا ہے مجھے نہیں پتا، میں نے اپنے مرحوم بزرگ قبلہ ملک علی جعفر علوی صاحب سے سنا ہے، میں نے ان کے منہ سے سنا یہ شعر، مولا ان کے درجات بلند فرمائے، کس کا ہے مجھے نہیں پڑتا۔ وہ پڑھا کرتے تھے نہ جانے کس خیال میں کھو جاتی ہے رباب، خالی جھلانے لگتی ہے جھولا کبھی۔ چلو جڑے امیر گھروں دے پتر اعلان دیو، جڑے ماتمی گھروں دے پتر تو میں حکم دے رہے ہیں، بندہ کوئی ایسا نہ ویلا ہاتھ مار سکتا ہے تیری شیر تے نہ مارے۔ ملک صاحب قبلہ کہا کرتے تھے نہ جانے کس خیال میں کھو جاتی ہے رباب، خالی جھلانے لگتی ہے جھولا کبھی کبھی۔ ایک شعر اور پڑھ لوں، سرکار جوش ملی آبادی کا ایک شعر ہے، مجھے یاد پڑتا ہے، یہ بچہ اس دن شان حسین شیخ عمر تھا، پچھلے سے پچھلے سال 6 محرم کو میں نے یہ شعر پڑھا تھا، 14 کی قسم ہے میرے سے 7 اسی شعر پہ ہو گئی تھی، پتہ نہیں 10 بار پڑھا تھا، پتہ نہیں 12 بار پڑھا تھا۔ سرکار جوش ملی آبادی فرماتے اصغر کو اٹھایا جھولے سے حسین نے سینے سے لگایا، علی کی علی بیٹی نے پوچھا اصغر کو کہاں لے جا رہے ہو؟ حسین نے بیٹا ہاتھوں پہ اٹھایا، اٹھا کے فرماتے یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا۔ اب پتہ نہیں مجھے تو کس انتظار میں ہے، اللہ جانے یار تو کس انتظار میں ہے۔ حسین فرماتے یہ در نجف ہے، یہ در نجف ہے، اور یار در نجف سفید ہوتا ہے، یاقوت سرخ ہوتا ہے۔ حسین کہتا ہے یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا، جس جھولے میں جھولا ہے وہ تابوت کرتا ماتم اونچا جی جتنی بار تو گئے اونچا رویا کر علی کی بہو راضی ہوتی ہے، وہ جو باہر چھاؤں میں بیٹھی ہوئی ہے، اتنی سردی میں باہر بیٹھی ہے، وہ دعا دینے آئی ہوئی ہے تجھے، راضی کرنا رباب کو۔ یہ در نجف ہے، تیری جوانی سلامت، تیری آنکھیں سلامت جن سے آنسو ٹپک رہے تھے، یہ در نجف ہے ابھی یاقوت بنے گا۔
जिस झूले में झूला है वो ताबूत बनेगा। 7 साल पहले इतना शदीद एक्सीडेंट हुआ है मेरा 19 मुहर्रम को। डॉक्टरों ने मेरे वालिदैन से, मेरे भाइयों से कह दिया दवा की जरूरत नहीं, दुआ करो। रजा पंजतन नाम का एक सैयदादा है कराची में शाजी, उसकी रिवायत है, वो फरमाते हैं मैं 25 मुहर्रम को सुर्ख आंखों वाले के ताबूत की जियारत करने गया हूँ अदा खाना ज़हरा कराची। वो फरमाते हैं मैं सरकार सज्जाद के ताबूत से लिपट के टक्करें मार मार के रोए हूँ कि शौकत को ज़िंदगी दे दो। वो फरमाते हैं मैं घर आया हूँ सुबह की नमाज के वक्त, मैंने सुबह की नमाज पढ़ी है, मेरी आंखें बंद हो गई हैं, मुझे नींद आ गई है। वो कहते हैं मैंने देखा एक बहुत बड़ा मैदान है जिसमें एक बहुत बड़ी नूरानी शख्सियत है, बहुत सारे फरिश्ते कह रहे हैं सामने करीम करबला बादशाह हुसैन तशरीफ फरमा है। वो कहते हैं मैंने अपनी आंखों से देखा है मलकुल मौत बादशाह हुसैन का सलाम करने गया, बादशाह ने उनसे कहा शौकत को ले आए? उसने कहा नहीं। फरमाया उसकी जिंदगी के दिन खत्म हो गए थे, क्यों नहीं लाए? मलकुल मौत ने कहा शौकत ने असगर के बारे में एक शेर कहा है, असगर की माँ को इतना पसंद आया, असगर की माँ ने उसकी जिंदगी में इजाफा कर दिया। जिस शेर पे असगर की माँ ने मुझे जिंदगी दी है, शेर मैं सुना रहा हूँ, तू अपनी रुकी दुआएं मांग। मैंने कहा जितना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, असगर ने माँ का दूध भी उतना नहीं। हाय अली असगर, हाय अली असगर, हाय अली असगर। अजरुकुम अल्लाह। आओ जवानी सलामत, और जवानी सलामत। जितना दिया है खून मोहम्मद के दीन को, असगर ने माँ का दूध भी उतना, जी राजा इबादत कदे न रोवे, उतना नहीं पिया। बेटा तैयार किया रबाब ने, तैयार करके हुसैन की झोली में रखा। हुसैन ने कहा रबाब तेरा शुक्रिया, तूने वो बच्चा मेरे हवाले कर दिया है जो भी माँ को माँ भी नहीं कह सकता। रबाब ने कहा मेरा नहीं, ज़हरा का लाल तेरा शुक्रिया, हर माँ का बेटा चल के गया है, मेरा चलने के काबिल नहीं, तू हाथों में उठा के ले जा। हुसैन खैमे से बाहर निकलने लगे। रबाब ने कहा करीम के लाल जहाँ और एहसान किए हैं वहाँ एक मेहरबानी और कर, असगर को यूं ना उठा, यूं उठा। जब तक मैदान नहीं जाता मैं दरवाजे से देखती रहूं। हुसैन ने असगर यूं उठाया, असगर यूं उठा के रो न रो तेरी मर्जी, खत्म हो गई मेरी हाथ की नौकरी। असगर यूं उठाया, उठा के मैदान जाने लगा। रबाब ने कहा ज़हरा का लाल मुझे बच्चे से एक बात करने दे। हुसैन दर पे रुके, असगर ने कान पे मुंह रख के रबाब ने कोई बात की। हुसैन बेटे को मैदान ले आए, दोनों हाथ पे बुलंद किया करके फरमाते कूफियो शामियो तुम्हारी कोई जंग है तो मेरे साथ, ये 3 दिन का प्यासा है, न इसकी माँ के पास दूध है, न इसकी बहन के पास पानी है, दरियाओं की मालकिन का पोता है, एक घूंट पानी दे दो। इब्ने साद ने कहा हुसैन असगर मांगे तो देंगे। एक मर्तबा बच्चे के कान पे मुंह रखा, मुंह रख के फरमाते असगर हुज्जत तमाम कर दे, ये देंगे नहीं, इन्होंने तेरी दादी को फदक नहीं दिया था, ये देंगे नहीं, इन्होंने हसन को कब्र नहीं दी थी, ये देंगे नहीं, इन्होंने मेरे अकबर को पानी नहीं दिया, तू हुज्जत तमाम कर। बच्चे के कमजोर लब हिले, कमजोर सी आवाज आई कूफियो शामियो मैं 3 दिन का प्यासा हूँ, मुझे एक घूंट पानी दे दो। तसव्वुर भाई 70,000 तीर जमीन पे गिरा। इब्ने साहब ये जंग नहीं ये जुल्म है, हमें पता ही नहीं था 6 महीने का प्यासा है, पानी दे वरना हम बगावत करेंगे। इस कुत्ते ने फौज की हालत देखी, दौड़ता हुआ हुरमल के करीब आया, कहता इक्ता कलाम अल हुसैन, बच्चे का कलाम कता कर, बच्चे को पानी पिला। इस कुत्ते के बच्चे ने अपने सामान से एक जाम निकाला। अब या तो भाई रबनवाज मुझे रोका न कर, या फिर चकवाल वालों से कह वो इशारा समझे, या मुझे कहा न कर सख्त न पड़, या चकवाल को कह वो मेरा इशारा समझे। इस हरामजादे ने सामान से एक जाम निकाला। ज़माना कहते हैं हमारे मुसाहिब पर पर्दा मत डालो। अब आप इजाजत देते हो, देते हो इजाजत, कहते इमाम
इस कुत्ते ने अपने सामान से वो तीर निकाला जो जंगल में हाथियों पे चलाते थे। वो बंदा उठ के बाहर चला जाए जिसने अब मातम नहीं किया, वो बंदा उठ के बाहर चला जाए। अब मातम छुपा के पड़ रहा था, मेरा दिल नहीं था। अब हाथ क्यों बांधता है? अब असद शाह हाथ क्यों बांधता है? अब सैयद कहता ना पढ़। मैं तो पिछले 3 दिन से छुपा के पढ़ रहा हूँ। संभालो उस बुजुर्ग को, वो जो बाहर बैठे हुए उसका हाथ पकड़ लो, हुसैन का वास्ता इसका हाथ पकड़ लो। जी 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 जी, पढ़ो पढ़ो रबनास। इस कुत्ते ने अपने सामान से वो तीर निकाला है जिससे जंगल में हाथियों को, घोड़ों को, ऊंटों को पानी मिलाते थे। इस हरामजादे ने तीर कमान में रखा, छोड़ने का इरादा किया, इसका तीर जमीन पे गिरा। इसने फिर इरादा किया, तीर जमीन पे गिरा। अब कोई मातम करने के लिए जो बूढ़े बैठे हुए हो, ये मैं तुम्हारे लिए पढ़ रहा हूँ, सर उठाना और मातम करना अगर हो सके तो। अपने साथ करीब आया, कमीना 6 महीने का बच्चा है, न लड़ सकता है न बोल सकता है, तीर क्यों नहीं चलाता? गुनाहगार हो गया वो बंदा जिसने अगले लफ्ज पर मातम न किया। ये कमीना कहता है मेरे पास आ, मैं तीर कमान में रख के छोड़ने का इरादा करता हूँ। मुझे हुसैन के हाथ पे कभी रसूल नजर आता है, कभी बतूल नजर आती है, कभी अली नजर आता है, कभी हसन नजर आता है, कभी हुसैन नजर आता है। अब जो मातम न कर सके माफी मांगे। ये कुत्ता कहता तू तीर चला, चाहे रसूल को लगे चाहे बतूल, मातम मातम। हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन। ना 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 ना, जल्दी नहीं, गाजी का वास्ता 2 मिनट और पढ़ने देना मुझे। हुसैन का वास्ता कोई पता नहीं जिंदगी किस मोड़ पे खत्म हो जाए। राजा इबादत, ये कुत्ता कहता तू तीर चला, चाहे रसूल को लगे चाहे बतूल को लगे। खुशियों आपकी बात, इस हरामजादे ने तीर कमान में रखा, इसने छोड़ने का इरादा किया। खेमे का पर्दा हिला, रबाब की आवाज आई, असगार संभल के मेरे लाल। जो बात मैंने खेमे में की थी वो वक्त आ गया। मैं तीरंदाज की बेटी हूँ। असगर इसका निशाना तू नहीं, इसका निशाना तेरा बाप है। खबरदार तीर हुसैन को न लगे, तेरी दादी गिला करेगी। इधर रबाब ने हुक्म दिया, उधर इसने तीर छोड़ा। असगर हुमक के तीर के सामने आया। 3 नोके हैं इस तीर की, एक असगर को यहाँ लगी, एक यहाँ लगी, दूसरी इस कान में दाखिल हुई, इस कान से निकल के हुसैन के हाथ में जा लगी, हुसैन के बाजू में तीर लगा। रबाब की आवाज आई, असगर मैंने मना नहीं किया था। बाप के हाथ पे 6 महीने के असगर ने हाथ बांध के कहा बाबा मेरी माँ से नाराज न होना, मैंने बड़ी कोशिश की है तुझे तीर न लगे। और बाबा मेरी मजबूरी है, मेरा सर छोटा है और तीर बड़ा है। ओ बाबा, और मेरे गरीब बाबा, और मेरे प्यासे बाबा, और मेरी माँ से 2 मिनट हो, 2 मिनट हो, जिंदगी का कोई पता नहीं। जी बस करो राजा आशिक, 1 मिनट और पढ़न दे। गाजी दा वास्ते 1 मिनट और। खुदा का हर से 2 दफा के शहीद है, ये 3 दफा के शहीद है। पता नहीं इस बुजुर्ग का अपना मरने पे दिल है। 2 मिनट की इजाजत दे दो, असगर का वास्ता 2 जुमले और पढ़ने दो। बेटा दफन किया हुसैन ने, मैंने कह दिया है, तूने सुन लिया। पता उस हुसैन को है जिसने रबाब से कहा है आ रबाब असगर दफन करे। और यार कायनात में कहीं और भी तूने देखा है, माँ ने मैयत उठाई हुई है, बाप कब्र खोद रहा है, ज़हरा की आवाज़ आई बाबा अब तो तेरा दीन बच जाए। 2
ابھی یہ پنڈی سے کہتا ہے آگے نہ پڑھ. رائے صاحب ایک جملہ میں نے اور تکی پڑھن دیو. حسین نے بیٹا دفن کیا, آ گئی شام غریباں, سروں کی گنتی 11 محرم کو شروع ہو گئی. یہ حرام زادہ شمر کہتا ہے یہ کیا ہو گیا, شہید 72 ہیں, ساری 71 ہیں. ایک کتے نے کہا میں نے دیکھا تھا حسین نے اصغر کو دفن کیا ہے. اس حرام زادے نے حکم دیا 500 گھوڑے سوار نیزے ہاتھوں میں لے کے اصغر ڈھونڈو. گھوڑے سواروں نے نیزے پکڑ کے زمین میں اتارنے شروع کیے. سکینہ نے پوچھا اماں یہ کیا کر رہے ہیں؟ رباب نے کہا ہمارا رہا جو کوئی نہیں. رباب نے کہا ہم غریب جو ہو گئے. یہ اچانک ایک نیزہ زمین سے گزر کے اکبر کے اصغر کے سینے میں جا لگا. رباب کا پھول نیزے پہ آیا, اصغر کا منہ پھر گیا خیمے کی طرف. آواز آئی اماں اب تو راضی ہو. اکبر نے صرف نیزہ کھایا تھا اور میں نے تیر بھی کھایا. جلدی نہیں, غازی کا واسطہ ایک جملہ اور پڑھنا میں نے تیر بھی کھایا, میں نے نیزہ بھی کھایا. ایک کتا اصغر کا جسم لے کے آیا, ابن سعد کے سامنے زمین پہ رکھا, کہتا میرا انعام دے. یہ حرام زادہ کہتا مجھے اصغر کا بدن نہیں چاہیے, میں نے بدن کیا کرنا ہے؟ بیٹھ جاؤ حسین کا واسطہ, مجھے اصغر کا سر چاہیے. راجہ عبادت پھر تو پوچھتا ہے کہاں سے پڑھتا ہے؟ غازی کی قسم ہے 9 لاکھ بندے کا منہ پھر گیا. کھولی آگے بڑھا, کہتا بچے کا سر چاہیے. اس نے کہا, اس حرام زادے نے مقتل میں سے ایک ٹوٹی ہوئی تلوار کا ٹکڑا اٹھایا, 6 مہینے کے اصغر کو زمین پہ رکھا, ایک ہاتھ اصغر کی زلفوں میں ڈالا, ایک گھٹنا اکبر کے سینے پہ رکھا, خنجر والے ہاتھ سے ضربے لگانا شروع کی اور ختم کرنا. اور کربلا کی زمین میں زلزلہ آ گیا, رباب کی آواز آئی, اور کوئی چھڑاؤ, اور کوئی بچاؤ, اور کوئی چھڑاؤ, اور میرا جی بس کرو. کل 6 محرم کو صبح 9 بجے امام بارگاہ مہاجرین سادات سے ماتمی جلوس برآمد ہوگا. مقرر راستوں سے گزرتے ہوئے اسی امام بارگاہ میں پہنچے گا. ماتمی حضرات سے شرکت کی استدعا ہے. ماتم حسین. یا حسین, یا حسین, یا حسین, یا حسین. قبر بنائے ہٹ کے دے جدا پیو کوئی وچ قبر دے پتر لائے ہٹ کے دے جدا پیو کوئی وچ قبر دے پتر لائے. دوسرا پڑھے تلوار اپنی تلوار اپنی عظمِ دریا, شاہ پتر دی قبر بنے دریا. تلوار اپنی عظمِ دریا, شاہ پتر دی قبر بنے دریا. واہ حوصلہ سین رباب دائے, واہ حوصلہ سین رباب دائے. کھڑی رہی اصغر کوچائے ہٹ کے جدا پیو کوئی وچ قبر دے پتر لائے ہٹ کے دین. جدا پیو کوئی وچ قبر دے پتر لائے. او پہلا تیر دے نال شہید تھیا, ول نیزے قبر چباریا.
او فضل شوقی